आप श्रीलंका से फ्यू इंचेस अवे हैं। आप हम क्राइसिस में हैं, इकोनॉमी बहुत एक मुश्किल सूरत हाल से गुजर रही है। ऐसे हम जा रहे हैं डायरेक्शन पर, दुख होता है, अफसोस होता है कि दुनिया तरक्की की तरफ जा रही है, आप पस्ती की तरफ आपका सफर हो ही नहीं रहा। हमारे पास अगर इंडिया से ही हमारी ट्रेड खुल जाती है और अफगानिस्तान में किसी तरह से हम चीजें कंट्रोल करने में मतलब है, तो हमारी लॉटरी है फिर। ऐसी सर इस वक्त क्योंकि हम क्राइसिस में हैं, इकोनॉमी बहुत एक मुश्किल सूरत हाल से गुजर रही है, लोड शेडिंग का बड़ा बुरा हाल इस वक्त इस्लामाबाद में 2 घंटे के बाद 1 घंटे की लोड शेडिंग शुरू हो चुकी है। सर कैसा देख रहे हैं कि तो सऊदीया से भी उम्मीद है कि हमें यानी अब याद रखना चाहिए कि सऊदीया से हमारे ताल्लुकात किस हद तक गिर चुके हैं जी। वो इस हद तक गिर चुके हैं कि घड़ियां हम लेके बेच चुके हैं और उन्होंने अपना आर्मी चीफ भेजा, भारतीय आर्मी चीफ के साथ तस्वीर जी। तो शहबाज शरीफ ने उस गिरे हुए ताल्लुक को पकड़ के उठाना है। तो मौजूदों की तवक्को तो नहीं करनी चाहिए, लेकिन इब्तदा बहुत अच्छी हुई है क्योंकि दावत वहीं से आई है और उम्मीद है कि हमें इंशाल्लाह वो मदद भी करेंगे और कोई रिलीफ भी आई होप कि वो लेके देंगे। बिकॉज देखिए पाकिस्तान की जो है ना स्टेबिलिटी, इसका स्टेबल रहना जी, इसमें सबसे कम दिलचस्पी अगर दुनिया में किसी को है तो वो खुद पाकिस्तान की हुकूमत या पाकिस्तान की इशराफिया को। ये मुल्क डिस्टेबलाइज ना हो, यहाँ सिविल वॉर ना हो, इसकी फिक्र आपको अरब में मिल जाएगी, इसकी फिक्र आपको इंडिया तक में मिलेगी, इसकी फिक्र आपको अमेरिका यूरोप में मिल जाएगी। इन सब का एक कंसर्न न्यूक्लियर है, चीन में मिल जाएगी। तो वो नहीं चाहते कि डिस्टेबलाइज हो या सिविल वॉर वाली सिचुएशन पैदा हो जी। तो वो जितना भी हो सकता है वो यानी वो करते हैं, मेरा ख्याल वो अब भी करेंगे। देखें जी स्टेबिलिटी आएगी तो एक वाइबल पाकिस्तान, एक वाइब्रेंट पाकिस्तान, एक इकोनॉमिक एक्टिविटी में एंगेज्ड पाकिस्तान, एक यानी आज की तहजीब में हिस्सा डालता हुआ पाकिस्तान, डेमोक्रेटिक पाकिस्तान, ये पूरी दुनिया के यानी मफाद में है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जबकि एक तारीकी की तरफ जाता हुआ पाकिस्तान, जुनूनी पाकिस्तान, मजहबी तौर पे यानी एक जुनून में और इंतहा पसंदी में डूबा हुआ पाकिस्तान, जहाँ पे सिर्फ ड्रग्स का राज हो, दहशतगर्दी का राज हो, डकैतियों का राज हो और एक सिविल वॉर लाइक सिचुएशन हो, ये पूरी दुनिया में किसी के मफाद में नहीं। इमरान खान साहब ने ईरान के साथ ताल्लुकात बहुत बेहतर कर लिए थे, इसलिए सऊदी अरेबिया के साथ खराब हो गए थे। सर क्यों ऐसा होता है, ये थोड़ा सा मुझे अगर आपसे क्योंकि समझने की कोशिश करूंगा कि वाकई हालांकि ईरान तो खुद बेचारा फंसा हुआ है, इतनी पाबंदियां लगी हुई है कि वो ना किसी को कुछ दे सकता और ना किसी से कुछ ले सकता। ये झूठी कहानी है जी, झूठे इनको बेसिकली क्या है, बंदा झूठ पे कहे। वो ईरान से गैस तो ले नहीं सके, बिल्कुल, वो तो आसिफ जरदारी के जमाने में अप्रूव हुआ हो के वो पाइप सारे बने पे तो खान साहब चल करवा लेते फिर जी। इनकलाबी बहुत बने हुए थे तो करवा लेते। झूठ बोलते हैं, ये वैसे ही झूठ है कि रूस से तेल जो है वो लाने लगा था। वो भाई रूस से जो तेल आता है वो तेल हमारी ऑयल रिफाइनरीज में प्रोसेस नहीं हो सकता, प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी नहीं है हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है जी। बिल्कुल, हमने उस तेल का क्या करना। अच्छा तेल, दूसरी बात है कि तेल हमने क्या लेना, पाबंदियां, हम तो वहां से कुछ ले ही नहीं सकते। शदीद तरीन पाबंदियां हैं। एक तरफ से IMF के पास हमने यानी वो पैसा लेने जाना है, दूसरी तरफ से अगर हम रूस से इस तरह का पंगा लेते हैं तो वो तो बैंकिंग ही बंद कर देंगे सारी, हमारी कैश पे आ जाएगा कारोबार सारा, ऐसी खुला बंद हो जाएगी। एग्जैक्टली। फॉरेन पॉलिसी के वाले सर की मतलब जिस तरह अमेरिका के खिलाफ अमेरिका का जो यार है गद्दार है, वो नारे लगे, सारा कुछ हुआ और मतलब अभी नेट प्राइस का स्टेटमेंट भी आया शहबाज शरीफ साहब का जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ उसके बाद। तो क्या आपको नजर आ रहा है कि जो बड़े ममालिक स्पेशली जो हमसे वाकई में इंक्लूडिंग चाइना बहुत नाराज हुए हैं, या फिर हिंदुस्तान है, सऊदी अरेबिया है या बाकी बड़े ममालिक जो हमारे करीबी दोस्त हुआ करते थे किसी जमाने में, वो उनको अब दोबारा से करीब लेके आ सकेंगे? देखिए जी फॉरेन पॉलिसी तो बेसिकली इज एन एक्सटेंशन ऑफ द क्या कहना चाहिए डोमेस्टिक आपकी पॉलिसी जी। तो इकोनॉमी अगर आपकी ठीक है, गवर्नमेंट अगर आपकी स्टेबल है तो फॉरेन पॉलिसी की भी जबरदस्त। अगर घर में ही फाके हैं तो फॉरेन मिनिस्टर बेचारा मतलब क्या करेगा। दोनों इस वक्त कॉम्प्लीमेंट एक दूसरे को कर रहे हैं बहुत अच्छा। और मतलब गुजारिश आपसे मैं करूं कि इसमें जो एस्टैब्लिशमेंट को इस वक्त जो मतलब है जो एक्सपीरियंस हुआ है उसके बाद हम उम्मीद कर सकते हैं कि अगले कम से कम 3-4 साल तो ये कह रहे हैं कि रहेंगे तो रहें। तो बाय देन मेरा ख्याल है कि हम देखिए जी पाकिस्तान में सब कुछ मौजूद है। बिल्कुल, हमारे पास अगर इंडिया से ही हमारी ट्रेड खुल जाती है
اور افغانستان میں کسی طرح سے ہم چیزیں کنٹرول کرنے میں مطلب ہے تو ہماری لاٹری ہے پھر. ایگری، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے آج کل، آپ کا کیا خیال ہے؟ انٹرنیشنل کمیونٹی اس کو نوٹ نہیں کر رہی. خان صاحب ہر جلسے کے اندر امریکہ کے خلاف سپیچز دیتے ہیں، ہر جلسے میں کہتے ہیں امریکہ کے خلاف نکلو باہر، ان کے جھنڈے جلاؤ، یہ کرو وہ کرو. کیا خیال ہے آپ کے جو اسلام آباد میں ایمبیسڈر بیٹھے ہیں وہ سو رہے ہیں سارے؟ آپ کہتے ہیں عزت والے حالات کا. آپ نے سی پیک کا سارا پلان جو ہے آئی ایم ایف کے ہاتھ میں پکڑا دیا تھا امریکنوں کو. اس وقت آپ نے نہیں سوچا یہ بالکل کہ ہم کس ڈائریکشن پہ جا رہے ہیں؟ آپ جو کچھ بھی کرتے ہیں، میں ہمیشہ یہ آرزو کہتا تھا ہم ڈالر بیس ہماری پالیسیز ہے ساری، ہر پالیسی کے پیچھے ڈالر. اور میں یہاں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، آج میں جو کنڈیم کر رہا ہوں کہ دیکھنے والے اکثر یہ کہتے ہیں کہ شاید میں نواز لیگ کو میں سپورٹ کرتا ہوں، میں پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرتا ہوں. ہاں اگر یہ عقل مند ہوتے تو مسجد نبوی سے ہٹ کے 2 میل ہٹ کے کہیں 5 میل وہاں جلسہ رکھ لیتے، وہاں جو مرضی واہیات یہ اپنی بختے جو مرضی کرتے. اور آج وہی میں کہتا ہوں اگر بلوچستان کو ان کے حقوق نہیں مل رہے تو اس کا سیاسی حل ڈھونڈے. یہ جو لوگ باہر سے آتے ہیں فارنر، اپنے بیوی بچوں کا کھانا، ان کی لائیولی ہوڈ کے لیے آتے ہیں، ان کو مارنا. اور پھر وہ جو خاتون جس نے کیا وہ خود ایک پڑھی لکھی عورت تھی، اس کے بچوں کا کیا بنے گا؟ میرا ایک ایسا یہ ہمارے لوگوں کو مجھے تو وہ امیز کر دیتے ہیں. ہم ایسے اب جا رہے ہیں ڈائریکشن پر کہ دکھ ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے، کیونکہ مادر ملت ہے، دوسری دنیا ترقی کی طرف جا رہی ہے، آپ پستی کی طرف آپ کا سفر ہو ہی نہیں رہا. میں ہمیشہ یہ کہہ چکا ہوں خدا را روکو ان چیزوں کو اس سے پہلے کہ بہت لیٹ ہو جائے. روکو ان چیزوں کو، اور لیٹ ہوتا جا رہا ہے. آپ سری لنکا سے فیو انچز اوے ہیں. آپ کے پاس میں جو فارن ریزرو پڑے ہیں وہ باہر کے لوگوں کے، سعودی عربیہ 72 گھنٹے کے اندر آپ سے پیسے واپس لے سکتا ہے. اور آپ کے پاس نہ تیل کے پیسے ہیں نہ پیٹرول کے. اس وقت سری لنکا میں 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے. وہاں پہ ان کے بورڈ آف ایجوکیشن بند ہو چکا ہے کہ ان کے پاس پیپر نہیں ہے. وہاں پہ ان کی ایکسپورٹ امپورٹ ہر چیز بند ہو چکی ہے. تو آپ کتنا دور ہیں اس چیزوں سے؟ آپ بہت نزدیک. آپ کے لوگ تو پیسے لے کے، تو یہ جو ہمارے جو نئے دولتی ہے، نئے جو ارب پتی بنے تھے، وہ تو بڑی دیر سے پیسے لے کے بھاگ رہے ہیں وہاں سے. آپ دیکھ ہی رہی ہوگی، آپ کے ابھی لونڈے لپاڑے تو بالکل نکل رہے ہیں، 1 وے ٹکٹیں ان کی جیبوں میں. لیکن میں حیران ہوں کہ جو ڈیسیژن میکر ہیں وہ اس چیز کو اتنی ڈھیل کیوں دے رہے ہیں. میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ اس وقت جو مجھے نظر آتا ہے ان حالات میں، ان کو آکسیجن کہیں نہ کہیں سے مل رہی ہے، ان کو کہیں نہ کہیں سے سپورٹ مل رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ پاکستان پہ درپے ہے کہ ہم نے چھوڑنا نہیں ہے اس کو. کسی ایکسیڈنٹ کے تحت ہی اس طرح کے پاگل جنونی لوگ، یعنی جن میں نہ کوئی شرم ہے نہ کوئی حیا ہے، پاگل پن کی حد تک اترے ہوئے لوگ اگر کبھی آئندہ اس طرح کی حرکت کریں تو اس کا کوئی علاج ہو سکے. یہ بھی بالکل ویسے ہی معاشرے تھے جو جنگل آج پاکستان میں ہمیں نظر آتا ہے. برطانیہ بھی کبھی جنگل تھا، امریکہ بھی کبھی جنگل ہی تھا. بالکل. انہوں نے جب قانون کی حکمرانی قائم کی تو ان کو بہت سے طاقتوروں کو لٹکانا پڑا. یعنی اس کے بغیر مثالیں بنائے انسان باز نہیں آتا ہے جی.